परिंदों को गोश्त का सदका दे दो। इसके बाद आप पर हुई हर बंदिश खत्म होगी, हर बला आपसे दूर हो जाएगी और आपका हर मकसद पूरा होने लगेगा। ये सदियों पुराना और बेहद ताकतवर अमल है और पहले ज़माने में लोग मुश्किलों और परेशानियों से छुटकारा हासिल करने के लिए करते थे। इसलिए अगर आपके भी हर काम में रुकावट आती है, बनता काम बिगड़ जाता है, आप दौलतमंद होना चाहते हैं, इसके लिए रात दिन मेहनत भी करते हैं, लेकिन फिर भी आपके हाथ में कुछ नहीं आता, पढ़े लिखे होने के बावजूद नौकरी नहीं मिलती, मेहनत करने के बावजूद कारोबार नहीं चलता, आप अच्छे घर में अपना रिश्ता करना चाहते हैं लेकिन इनकार हो जाता है, तो बस आपने थोड़ा सा गोश्त लेकर परिंदों को गोश्त का सदका दे देना है। आपका हर काम बन जाएगा, लेकिन आपने ये अमल बताए गए तरीके से ही करना है। बहुत से लोग इस अमल को करते वक्त एक गलती कर देते हैं, जिस वजह से इस अमल का फ़ायदा नहीं हो पाता, उल्टा उन्हें नुकसानात उठाने पड़ते हैं। इसके लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इंसान पर होने वाली बंदिश और नाजिल होने वाली बलाएं दोनों ही बरहक हैं, क्योंकि इस्लाम हमें इन दोनों के बारे में बताता है। बुजुर्गों और उलमाए कराम का कहना है कि हमारे यहाँ बहुत से लोग सिर्फ इसलिए गुर्बत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो चुके हैं कि किसी ने उन पर बंदिश करवा रखी है। बंदिश तो काले जादू से कहीं ज्यादा खतरनाक है। काला जादू तो फिर भी समंदर पार कर जाने के बाद बेअसर हो जाता है, लेकिन बंदिश एक ऐसी चीज है जो कि सात समंदर पार तक आपका पीछा नहीं छोड़ती। बंदिश इंसान से उसका रिज्क, उसकी कामयाबी तक छीन लेती है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उसकी किस्मत में जो लिख रखा होता है, बंदिश उसको भी छीन लेती है। किसी भी इंसान पर तीन तरह से बंदिश हो सकती है। पहले नंबर पर अमलियात के ज़रिए किसी पर बंदिश करवाई जा सकती है और उसका रिज्क, दौलत, कामयाबी या शादी वगैरह को बांधा जा सकता है। दूसरे नंबर पर हासिद की हसद के असरात भी बंदिश का सबब बनते हैं और इससे बंदिश हो जाती है। तीसरे नंबर पर नजर बद लगने से भी बंदिश हो जाती है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक भी है कि मेरी उम्मत में बहुत सारे लोग सिर्फ नजर बद की वजह से हिलाक हो जाएंगे। इसी तरह हमें इस्लाम में बलाओं का जिक्र मिलता है। इस्लाम कहता है कि आसमान से बलाओं को नाजिल किया जाता है और हर बला अपने साथ कोई ना कोई मुसीबत या परेशानी लेकर आती है। लेकिन परिंदों को गोश्त का सदका देने का ये अमल इतना ज़्यादा ताकतवर है कि इस अमल को बस एक बार कर लेने से ना सिर्फ आप पर हुई हर बंदिश खत्म हो जाती है, बल्कि आप पर जितनी बलाएं नाजिल होती हैं वो तमाम बलाएं भी आपसे हट जाती हैं, जिसके बाद आपकी ज़िंदगी के जितने काम भी रुके हुए थे वो तमाम काम बनने लग जाएंगे, जिसके बाद आपकी तरक्की और कामयाबी को कोई नहीं रोक सकेगा। आपका वो कारोबार जो चल नहीं रहा था, जहां ग्राहक नहीं आते थे, वो चलने लगेगा। अगर आप नौकरी ढूंढ रहे थे तो आपको आपकी पसंद की और आपके मयार की नौकरी मिल जाएगी। इसी तरह अगर आप पहले बीमार रहते थे लेकिन डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रही थी कि आपको असल मसला क्या है, तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला सेहत अता फरमाएंगे। अगर आपका रिश्ता नहीं हो रहा था तो आपका रिश्ता भी हो जाएगा और बिल्कुल वही होगा जहां आप चाहेंगे। यानी आपके जितने भी ऐसे काम थे जो नहीं हो रहे थे, जिनमें रुकावटें आ रही थी, इंशाअल्लाह ताला वो तमाम काम ऐसे होंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। जब आप परिंदों को गोश्त का सदका देते हैं तो जितनी भी आपके सर पर बलाएं होती हैं जो कि आपके लिए मुसीबतों और परेशानियों की वजह बन रही होती हैं, इसी तरह जितनी भी आपके ऊपर बंदिश हो रही होती है वो तमाम की तमाम परिंदे अपने सर पर ले लेते हैं। सदके का गोश्त या तो आमतौर पर कव्वे खाते हैं या फिर चीलें, लेकिन जो परिंदे भी आपका दिया हुआ सदके का गोश्त खाते हैं वो परिंदे आप पर आने वाली
والی تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کو اپنے سر پر لے لیتے ہیں، جس کے بعد جو حادثات آپ کے ساتھ ہونے ہوتے ہیں، جتنا برا آپ کے ساتھ ہونا ہوتا ہے، وہ تمام حادثات ان پرندوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں۔ صدقہ دینا کتنا افضل عمل ہے، اس کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں۔ صدقہ مصیبتوں اور پریشانیوں سے بچاتا ہے، رزق کو بڑھاتا ہے، عمر بڑھاتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کا بھی یہی طرز عمل تھا کہ جب بھی آپ لوگوں پر مصیبتیں اور پریشانیاں آیا کرتی تھیں تو آپ صدقہ دینا بڑھا دیا کرتے تھے۔ اب میں آپ کو پرندوں کو گوشت کا صدقہ دینے کا صحیح طریقہ بتا دیتی ہوں، جان لیجئے۔ آپ نے کن کن غلطیوں کو نہیں کرنا، دھیان سے سنیے گا، ورنہ اس عمل سے آپ کو فائدہ ہونے کی بجائے الٹا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ پرندوں کو کسی بھی دن گوشت کا صدقہ دے سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی مخصوص دن نہیں۔ اب آپ نے آدھا پاؤ کے قریب بڑا گوشت لے لینا ہے، یا پھر آپ چھچھڑے وغیرہ بھی لے سکتے ہیں۔ تو آدھا پاؤ کے قریب گوشت لینے کے بعد آپ نے اسے اپنے سیدھے ہاتھ میں پکڑ لینا ہے اور 7 بار اپنے سر سے وار لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس گوشت کو کسی ایسی جگہ پر پھینک دینا ہے جہاں چیلیں اور کوے وغیرہ آتے ہوں، تاکہ وہ آ کر اس گوشت کو کھا جائیں۔ جیسے کہ آپ اس گوشت کو کسی خالی پلاٹ میں بھی پھینک سکتے ہیں، سڑک کے کنارے پھینکا جا سکتا ہے، یا پھر آپ اپنے گھر کی چھت کے اوپر بھی اس گوشت کو پھینک سکتے ہیں۔ گوشت کو ایک بار پھینک دینے کے بعد آپ نے دوبارہ اس گوشت کو مڑ کر نہیں دیکھنا۔ جیسے ہی پرندے اس گوشت کو کھا لیں گے، آپ پر سے بندش کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا، اور آپ پر جو بلائیں اتری ہوں گی وہ بھی آپ سے ہٹ جائیں گی، اور آپ کے جتنے بھی رکے کام ہوں گے وہ ہونے لگیں گے۔ اب وہ غلطیاں جان لیجئے جو بے انتہا ضروری ہیں، کیونکہ اگر اس عمل کو کرتے وقت آپ ان غلطیوں کو کر دیتے ہیں تو فائدہ نہیں ہوگا۔ سب سے پہلی بات جس کا آپ نے اس عمل کو کرتے وقت خیال رکھنا ہے کہ آپ نے بالکل خاموشی سے اس عمل کو کرنا ہے، یہاں تک کہ اپنے گھر والوں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی اس عمل کے بارے میں نہیں بتانا، کیونکہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے اپنوں نے ہی ہم پر بندش کروا رکھی ہوتی ہے، اسی لیے آپ نے بالکل خاموشی سے اس عمل کو کرنا ہے۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ نے سال میں بس ایک بار ہی پرندوں کو گوشت کا صدقہ دینا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ سال میں ایک بار سے زیادہ آپ نے پرندوں کو گوشت کا صدقہ نہیں دینا۔ اکثر لوگ ہفتے میں کئی بار پرندوں کو گوشت دے رہے ہوتے ہیں، جو کہ غلط بات ہے۔ ہاں، اگر آپ نے پرندوں کو کچھ ڈالنا ہی ہے تو کوشش کریں کہ پرندوں کو دانہ یا پانی وغیرہ ڈال دیں، اس سے بھی بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ اور پرندوں کو دانہ اور پانی ڈالنا گھر میں رزق، دولت لانے کا عمل ہے۔ ایک چیز کو یاد رکھیے گا کہ نہ تو آپ بندش سے لڑ سکتے ہیں اور نہ ہی بلاؤں سے، لیکن ہاں صدقہ دے کر آپ انہیں ٹال ضرور سکتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کو بھی کسی قسم کی پریشانی ہے، آپ بھی کسی مسئلے میں مبتلا ہیں، تو صدقہ دیں۔ پرندوں کو گوشت ڈالنے کا یہ عمل کوئی نیا عمل نہیں ہے، بلکہ صدیوں پرانا ہے، اور پہلے زمانے میں تو بہت زیادہ کیا جاتا تھا۔ اس لیے آپ بے فکر ہو کر اس عمل کو کریں، آپ کو 100% رزلٹس ملیں گے۔ لیکن آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ سال میں ایک بار سے زیادہ آپ نے اس عمل کو نہیں کرنا، اس کا خاص خیال رکھیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔